and District Secretary-elect for RID 3271. Currently, I am an undergraduate enrolled in PharmD program at Buckeye Medical University. With me, Hamna is my co-host. Assalamu alaikum. I work as a journalist in the Express Tribune newspaper. So I work on the editorial desk. I welcome you all and happy Women's Day. I officially welcome you all to the Women Empowerment Conference and Award Ceremony organized by Rotary Club of Karachi Kulachi and Rotary Club of Karachi Bay under the dynamic leaders Rotarian Dr. Anam Akram and Rotarian Hanif Khan. I would like to call upon Rotarian Hanif Khan to officially welcome our guests and attendees. My name is Mohammad Hanif Khan. I'm the past president Rotary Club of Karachi Bay, and this year, fortunately, I'm the assistant governor with my very vibrant and energetic governor, Dr. Farhan Issa साहब. यहाँ देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है कि माशाल्लाह हर शोबा हाई ज़िंदगी से ख़वातीन आई हुई हैं, और पुलिस से भी हैं, हेल्थ से भी हैं, एजुकेशन से भी हैं, और माशाल्लाह सारे बनी साहब की वाइफ बैठी हैं, भाभी हैं, मेरी अपनी भाभी बैठी हैं, डॉक्टर फरहान ईसा साहब की डॉक्टर साहब बैठे हैं, इमरान साहब. वेलकम यू ऑल. मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मेरी सिर्फ जिम्मेदारी है कि आपको वेलकम करूँ. सो हार्टली आई एम वेरी हैप्पी टू सी ऑल द गैदरिंग, द रोटेरियंस एंड द स्टार्स, galaxy of the Rotarians and galaxy of stars from other fields. So nice of you. Welcome to all. जब सास बहू के सामने, बहू सास के सामने खड़ी होती है, ताकत कम होती है. बार बार मियाँ बीवी का जिक्र इसीलिए कर रही हूँ कि मियाँ बीवी की यूनिट स्ट्रांग हुई नहीं कि पूरा माशरा स्ट्रांग हुआ नहीं. तो अगर मैं समझती हूँ कि एक बीवी अपने शौहर को नहीं रोक सकती, तो कोई बात नहीं. इमरान भाई ने बड़ी ज़बरदस्त अभी यहाँ पर बात की कि शादीशुदा बेटे को माँ थप्पड़ मार सकती है. मैं नहीं बोलती, लेकिन जान लीजिए अगर सास आपके साथ खड़ी है तो आपकी ताकत कहाँ जाती है. ये चीज़ें हमें सोचने की ज़रूरत है. उस माँ को, जो आपके शौहर की माँ है, उसको अपनी ताकत बना लीजिए, उसकी बहन को अपनी ताकत बना लीजिए. और उनको कहूँगी मैं, सासों को, कि जब किसी की बेटी घर लाइएगा उसको सिर्फ इसलिए सुकून दीजिएगा क्योंकि वो आपके बेटे की चाहत है, आपकी नस्ल की नुमाइंदा है, आपकी नस्ल को लेकर चलेगी. ज़रा सी चीज़ें हैं, ज़रा सा सोच को ट्विस्ट करना है. आप सोच नहीं सकते माशरा कितना खूबसूरत हो जाएगा. और एक चीज़ मैं आपको, जो मेरा बहुत ज़्यादा तजुर्बा है, अच्छी और बहुत अच्छी, मुझसे औरत के लिए कोई ऐसा लफ्ज़ निकलता भी नहीं है. लेकिन वो औरतें जिनके लिए हमारी सोच ज़रा सी आगे पीछे हो जाती है, कभी उनसे भी मैं अगर बात करती हूँ, यकीन जानिएगा औरत बाकिरदार पैदा होती है, मर्द भी बाकिरदार पैदा होता है, हर इंसान बहुत बेहतरीन पैदा होता है. लेकिन औरत की फितरत में हया है. जो हया से हटती है फिर वो औरत नहीं रहती. ज़्यादा अगर नहीं रुकती, चलती रहती है तो डिप्रेशन का शिकार होती है. औरत ऐसे तो ख़ुदकशी नहीं करती, लेकिन जिस दिन वो किरदार की ख़ुदकशी करती है उस दिन वो उसकी मौत होती है. मैंने उन औरतों से बात करके देखा है जिन्हें अंदाज़ा नहीं हुआ, चाहे मुश्किल में, चाहे फैशन के नाम पे, या कभी लापरवाही में, उन्होंने किरदार को आगे पीछे किया और उनसे खामोशी में बात की. वो भी घर बसाना चाहते हैं, वो भी महरम रिश्तों के साथ रहना चाहती हैं. तो प्लीज़, औरत जो है उसका किरदार उसकी ज़मानत है, उसकी बका की ज़मानत है. और मेरी औरत तितली नहीं है, प्लीज़, वो तितली नहीं है, वो फूल नहीं बैठेगी, वो डाल नहीं बैठेगी. पहाड़ है. मेरे पाकिस्तान की औरत पहाड़ है, चट्टान है. वो जितनी आपको ऊपर नज़र आती है ना, पहाड़ की जड़ दुगनी ज़मीन के अंदर होती है. तो मेरी औरत की जड़ दुगनी ज़मीन के नीचे है. इसको ये ना समझिएगा कि आसानी से आप दाएं बाएं कर देंगे. और जो ज़मीन है ना, मेरी मुल्क की औरत की ज़मीन, इसमें जो बुनियादें अंदर जा रही हैं वो मेरे चारों महरम रिश्ते हैं, बाप, भाई, शौहर और बेटा. अल्लाह करे ता क़यामत हम अपनी बाकिरदार माँओं को झुक कर सलाम करते रहें और हमारा मुल्क यूं ही तरक्की करता रहे. हमारी औरत को कोई गुमराह ना कर सके, मर्द को भी कोई गुमराह ना कर सके. हम तो अपने महरम रिश्तों के साथ खुश हैं. अल्लाह उन्हें भी नेक हिदायत दे और हमें भी सीधा रास्ता दिखाए और हम इसी तरह चलते रहें और तरक्की करते रहें. थैंक यू. कॉन्स्टिट्यूंसीज होती हैं जिसपे जनरल सीट्स पे इलेक्शन लड़ा जाता है, उसमें द फैमिलीज प्रेफर द मेन fighting for the seats. It's not the women.
But yes, gradually over the years, this has changed. اور ابھی میرے ساتھ بھی اسمبلی کے اندر ایسی خواتین ہیں جن کا پہلے تصور نہیں کیا جاتا تھا کہ ان کمیونٹی سے بھی وہ خواتین آ کے اسمبلی میں نمائندگی کریں گی. اسپیشلی ویمن فرام مائنارٹیز اور فرام دوز کمیونٹیز جہاں پر روایتی طور پہ خواتین کو نہیں سیاست میں لایا جاتا تھا یا کسی بھی شعبے میں نہیں لایا جاتا تھا. تو دیٹ از چینج. اور اس میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کا بہت اہم کردار رہا ہے. I can talk about my party, which really encourages women to come forward and work and participate, not only into politics, but into different fields of work, whatever may interest them. So I think ایک تو جانی ہی نہیں، تجھ میں شعلے بھی ہیں بس اشک فشانی ہی نہیں، تو حقیقت بھی ہے دلچسپ کہانی ہی نہیں، تیری ہستی بھی ہے ایک چیز جوانی ہی نہیں، اپنی تاریخ کا عنوان بدلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے. تو یہ انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، مطلب سب کے لیے، سب عورتوں کے لیے کہیں. اس کا نام، اس کا بیسک، اس کی جو عنوان ہے وہ ہے عورت. تو مجھے یہ بہت اچھی لگتی ہے، بہت بڑی نظم ہے، اور جب بھی میں نے سنی ہے اور جب بھی میں نے پڑھی ہے میرے اندر ایک ولولہ، ایک جوش یہ روح پیدا ہوتا ہے. تو ہم سب کو بالکل اپنی جو ہم اپنی کیپیسٹی میں جتنا بیسٹ کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے. اور وومنس ڈے ٹھیک ہے ہم مناتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن الحمدللہ ہمارا جس دین سے تعلق ہے وہاں پہ اتنے رائٹس ہیں عورتوں کے جو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. تو جس دن ہمیں وہ رائٹس بھی پتہ چل جائیں گے تو ہم یہ کہنا چھوڑ دیں گے کہ جی ہمیں ہمارے حقوق نہیں ملتے، کیونکہ جب آپ کو اپنے حقوق کو پتہ ہوتے ہیں تو آپ انہیں لے سکتے ہیں. اور میرے پاس ایک بہتر طریقہ یہ تھا کہ میں نے سوشل فورمس کے تھرو، ایکٹنگ کے تھرو، یا اس طرح جو بھی اپنا ایک ٹیلنٹ تھا اس کو کیا. اور اب میں ایک تھوڑا سا نیا کام شروع کیا ہے کہ میں تھوڑی سی پوئٹری کرتی ہوں. تو جب بھی میرا دل کوئی ایسی چیز دیکھ کے پریشان ہوتا ہے یا مجھے افسوس ہوتا ہے تو میں ضرور کچھ نہ کچھ لکھتی ہوں. لیکن یہاں پہ میں ایک چھوٹی سی ایک نظم اپنی صرف سناؤں گی اینڈ میں، کیونکہ ہم سب جتنی بھی خواتین ہیں ہم سب کے اندر نا ایک چھوٹی سی لڑکی ہر وقت موجود ہوتی ہے. ہم ہر وقت بہت ساری چیزیں دیکھ کے مچل جاتے ہیں کچھ کرنے کو، لیکن یہ دیکھ کے رک جاتے ہیں کہ وہ نہیں آج اب یہ لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے، فلاں دیکھے گا تو کیا کہے گا. تو یہ ہم سب جتنی بھی یہاں بیٹھی ہیں خواتین، ان سب کی نظر میری طرف سے ایک چھوٹا سا نذرانہ عقیدت سمجھ لیں. شرمیلا آپ سب کے اندر، آپ سنیں گے آپ کو لگے گا کہ بھابھی آپ کے اندر، آپ کے اندر، ہم سب کے اندر وہ ایک چھوٹی سی بچی موجود ہے. تھوڑا سنا پلیز. چلے جی. ایک چھوٹی سی لڑکی جو میرے اندر رہتی ہے وہ اکثر مجھے ستاتی ہے، دل کے کونوں سے چھپ چھپ کے اپنی بڑی بڑی آنکھوں میں ساری دنیا کی معصومیت بھر کے کھلکھلاتی اٹھلاتی روز ہی مجھ سے ملنے آتی ہے. خوب ہی میرے دل کو لبھاتی ہے، اف بڑا ستاتی ہے. دنیا جہان کی شرارتوں پر اکساتی ہے، میری زندگی مشکل بناتی ہے. بس پھر میں اسے بہلاووں کے کچھ کھلونے اور ڈراووں کی چند تھپکیاں دے کر سلا دیتی ہوں. تو ہم سب یہی کرتے ہیں اپنے ساتھ، چھوٹی سی لڑکی جو موجود ہے ہم سب کے اندر سے. تو زیادہ ڈراوے نہ دیں، زیادہ دھمکیاں نہ دیں، جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، اپنے اسٹائل سے جئیں اور کوشش کریں کہ کچھ اچھا کر گزریں اپنی آنے والی نسلوں کے لیے. اپنے بیٹوں کو اس طرح سے تربیت دیں کہ وہ جانیں کہ ایک عورت کی اہمیت کیا ہوتی ہے ان کی زندگی میں. تھینک یو. Aisha Mahmood, our successful entrepreneur.